अरे आ गए आप यासिर? और दिन कैसा रहा? दिन अच्छा था, बिजी था, थक गया मैं थोड़ा सा, लेकिन ये है कि कुछ चीज़ें थी जो अपने ऑफिस में आज हुई हैं, वो मैं बताना चाह रहा था। अच्छा। यासिर, मैं आपको बताना भूल गई कि आज जो बाइबल स्टडी की इबादत है हमारे घर में, उसमें मैंने एक नए कपल को इनवाइट किया है, मिस्टर एंड मिसेस सलीम। तो मैंने उनसे कहा था कि वो खाना भी फिर रात को हमारे साथ ही खाएं। तो ऐसा हो सकता है कि आप उनके आने से पहले तैयार हो जाएं? बिल्कुल, मैं हो जाऊंगा तैयार। लेकिन मैं आपको बताना चाह रहा था कि आज जब हम ये ऑफिस ज़रा में प्लीज़ थे, बोल पकड़ाना। थैंक यू। अच्छा यासिफ, मैं सोच रही थी कि ना ऐसा करते हैं कि पिज़्ज़ा बना लेते हैं और सैलड बना लेते हैं। तो वो पता क्या होगा कि बाद में सफाई भी आसानी हो जाएगी। हाँ क्या तो आप सही, लेकिन हम बच्चों का क्या करेंगे? बच्चों का अच्छा खाने का सुने, क्या? आज की इबादत या तो आप लीड करेंगे और या मैं लीड करूँगी। तो ये कि हम दोनों में से किसी एक को तैयारी करनी पड़ेगी। काशिफ़, इससे फ़र्क नहीं पड़ता है कि आप लीड करें शाम की इबादत या मैं लीड करूं, लेकिन चंद चीज़ें हैं जो मैं आपको ज़रूर याद दिलाना चाह रहा हूँ इस शाम की डिस्कशन के लिए। खैरियत है यासिर? हाँ खैरियत है, क्योंकि आपने देखा कि जब आप सवाल करती हैं और मैं उसका जवाब देने की कोशिश तो क्या करता मैं आपको टोक रही थी? ये देखिए आपने फिर मुझे टोक दिया। ओहो सो सॉरी। अच्छा चलें ठीक है, ऐसा करते हैं कि आप ही इबादत लीड करना शाम को। नहीं, मैं सजेस्ट करूंगा कि आप ही डिस्कशन को लीड करें, लेकिन लीड करते हुए बस चंद चीज़ें हैं जिनका ज़रूर ख्याल रखें। कोशिश करें कि आप डिस्कशन में दूसरों को भी मौका दें बोलने का और उनकी सोच को भी सुने, उनकी बात को भी सुने। लेकिन आप आज डिस्कशन में क्या उन्हें सिखाना चाह रही हैं, किस पर बात करना चाह रही हैं? यासिफ, सबसे पहले तो मैं उनको ये बताना चाहूँगी कि हमारे इकट्ठे होने का मकसद क्या है। कि हमारा मकसद सिर्फ कलाम मुक़द्दस में से सीखना नहीं है, बल्कि हम इसलिए भी इकट्ठे हुए हैं ताकि हम एक दूसरे को बेहतर तौर पर जान सकें, एक दूसरे के साथ दोस्ती में आगे बढ़ सकें और हमारा ताल्लुक एक दूसरे के साथ मजबूत और गहरा हो। हाँ, ये तो बहुत अच्छी सोच है, क्योंकि हमारे इकट्ठे होने का, रिफाकत रखने का मतलब भी यही है कि हम एक दूसरे के साथ अपने ताल्लुक को जो है वो भी कायम करें। लेकिन काशिफ़ा, हमें ये याद रखने की ज़रूरत है कि छोटे ग्रुप के लीडर में और क्लासरूम के जो टीचर है उनमें काफ़ी फ़र्क होता है। छोटे ग्रुप का लीडर जो है वो जब डिस्कशन को लीड करता है, या जैसे आप भी डिस्कशन लीड करेंगी, तो कोशिश करें कि हर चीज़ को कंट्रोल करने की कोशिश ना करें, यानी कि हर बात का आप जवाब देने की कोशिश ना करें, बल्कि कोशिश करें कि ग्रुप के दूसरे मेंबरान जो हैं वो भी आपके डिस्कशन में आपके साथ शामिल हों और फिर उनके साथ सवालात करें, उनकी सोच को सुनें, उनके ख़यालात को सुनें। इस तरह से एक माहौल भी अच्छा रहेगा और आप ये है कि अपने मौजू से भी नहीं हटेंगे। इलियासिफ, ग्रुप के मेंबर्स को ये भी सिखाने की ज़रूरत है कि हर मेंबर के पास इतनी आज़ादी हो कि वो अपने ख़यालात का खुलकर इजहार कर सके। यानी हो सकता है कि किसी बात पर वो इत्तेफाक ना भी करता हो, लेकिन फिर भी आज़ादाना तौर पर वो अपने ख़यालात का इजहार करे। और इसी के साथ साथ ये है कि दूसरे जो मेंबर्स हैं वो इतने कंफर्टेबल हों कि वो अपनी मुश्किलात एक दूसरे के साथ आसानी से शेयर कर सकें। बिल्कुल, और उसके साथ साथ हम एक और चीज़ देखते हैं, वो ये है कि आप जब डिस्कशन को लीड करें, ख़ासतौर पर जब आप शाम को लीड कर रही होंगी, तो ऐसे सवालात करें कि जो कि आपकी डिस्कशन को फलदार साबित करें या फलदार बनाएं। क्योंकि आप जो लीडर है ग्रुप का, उसकी ये जिम्मेदारी बनती है कि वो पहले से सवालात को तैयार करें। ऐसा ना हो कि आप शाम को जैसे आपकी डिस्कशन है और आप उसी वक्त जो है वो कलाम मुक़द्दस में से सवालात तैयार कर रहे हैं, या ऐसे सवालात उसी वक्त तैयार कर रहे हैं जिनसे उनकी आप सोच लेना चाहते हैं। कोशिश ये करें, और अच्छी बात ये होगी कि आप पहले से सवालात की फहरिस्त को तैयार करें और जिस वक्त आप डिस्कशन को लीड कर रहे हैं ऐसे दुरुस्त सवालात हों जो कि आपकी डिस्कशन को टॉपिक से हटने ना दें। और इस तरह क्या होगा कि आपकी सारा वक्त जो है और आपकी सारी डिस्कशन जो है वो बहुत ही फलदार साबित होगी। इलियासिफ, एक तरीका और भी है अपनी ग्रुप डिस्कशन को और ज़्यादा फलदार बनाने का या दिलचस्प बनाने का, कि अगर हम इस सीखने और सिखाने के अमल में मुशाहिदा, तफसीर और इतलाक़ के अमल को इस्तेमाल करें, क्योंकि मेरा ख्याल है कि बाइबल स्टडी का ये एक बड़ा ही अहम और अच्छा अमल है जो कि हम इस्तेमाल कर सकते हैं बाइबल स्टडी में। बिल्कुल, आपने ये बहुत ही अच्छी सजेशन दी है, क्योंकि इस अमल से आप एक तो उनको थोड़ा सा उनका ध्यान जो है वो अपनी तरफ कायम रखते हैं और फिर उनकी मदद होती है कि वो किस तरह बेहतर तौर पर शख्सी तौर पर भी जो है वो बाइबल स्टडी को कर सकते हैं। एक और बात जो मैं यहाँ पर बड़ी अहम याद दिलाना चाह रहा हूँ वो ये है कि जब भी ग्रुप डिस्कशन होती है तो लीडर की ये जिम्मेदारी है कि बहुत सारी चीज़ें हैं जिनसे उन्हें एहतियात करने की ज़रूरत है या अवॉइड करने की ज़रूरत है। पहली चीज़ ये है कि ऐसा ना करें कि जिस वक्त डिस्कशन आपकी स्टार्ट हुई है तो आप सवालों की बारिश कर दें, एक के बाद एक सवाल, एक के बाद एक सवाल। और इसमें क्या होता है
کہ جو سننے والا ہے, یہ جو گروپ کے ممبران ہیں, ان کو یہ موقع نہیں ملتا کہ وہ اس پر سوچ سکیں, اس کے بارے میں آپس میں بات چیت کر سکیں. تو یہ آپ تھوڑا سا موقع دیں انہیں کہ وہ سوالات کو سن سکیں, ان کے بارے میں سوچ سکیں اور بات کر سکیں. اور یہ اسی وقت ہو سکتا ہے کہ جب آپ ایک سوال کرتی ہیں اور پھر انہیں کچھ وقت دیتی ہیں کہ وہ اس پر سوچیں اور اس کا جواب دے سکیں. پھر ہم ایک اور چیز دیکھتے ہیں کہ اگر گروپ میں سے کسی نے کوئی جواب ایسا دیا ہے جو کہ ٹاپک سے ہٹ کر ہے یا ٹاپک کے مطابق نہیں ہے, تو اسے اگنور نہ کریں, اسے رد نہ کریں, بلکہ اسے کسی نہ کسی طرح گروپ کی ڈسکشن کے اندر جو ہے وہ اسے شامل رکھیں, تاکہ وہ اپنے آپ کو گروپ کا جو ہے وہ ایک خاص حصہ جو ہے وہ اسے سمجھے. اور پھر ایک اور خاص بات یہ ہے کہ صرف لیڈر ہی نہ بولتا رہے. جیسے آپ شام کو ڈسکشن لیڈ کریں گی تو کوشش کریں کہ صرف آپ ہی نہ بولتی رہیں, بلکہ سارے گروپ کو جو ہے وہ اس میں شامل کریں, ان کو بھی موقع دیں کہ وہ آپ کی بات چیت کو آپ کے ساتھ کریں, مطلب وہ بھی بات چیت کریں, ان کی آپ بات کو سنیں. اور یوں کیا ہوگا کہ ایک دوستانہ ماحول قائم ہوگا, اور پھر بات کرنے میں اور آپ کی ڈسکشن کو آگے لے کے چلنے میں جو ہے وہ آپ کو مدد ملے گی. بالکل. اور الیاسف ایک اور چیز میں سمجھتی ہوں کہ گروپ کو گائیڈ کرنے کی ضرورت ہے کہ چند لوگ ہی صرف بات نہ کریں گروپ میں, کیونکہ بعض اوقات ہوتا ہے کہ چند لوگ بولتے ہیں اور باقی سارے خاموشی سے سنتے ہیں. تو جو نہیں بات کرتے ان کو بھی انکریج کیا جائے تاکہ وہ بھی اپنے دل کی بات جو ہے وہ گروپ کے ساتھ شیئر کریں اور اپنے جو بھی ان کے دل میں ہے وہ اپنے خیالات کا اظہار کریں. اور اس کے علاوہ ایک اور بڑی امپورٹنٹ بات جو میں سمجھتی ہوں وہ یہ ہے کہ لیڈر جو ہے یہ اس کا فرض بنتا ہے کہ وہ کوشش یہ کرے کہ گروپ کے اندر بحث نہ چھڑ جائے, کیونکہ بعض اوقات جب اس طرح کی بحث ہو جاتی ہے تو ماحول جو ہے وہ خوشگوار نہیں رہتا, اور کئی دفعہ دلوں میں جو ہے وہ منفی خیالات آ جاتے ہیں, منفی سوچ پیدا ہو جاتی ہے, اور کئی دفعہ ہمارا جو موضوع ہے وہ ہم اس سے ہٹ جاتے ہیں. بالکل بالکل آپ نے درست کہا, کیونکہ جب ہم آرگیومنٹس میں پڑ جاتے ہیں یا بحث میں پڑ جاتے ہیں تو جو ہمارا ہدف ہے, جو ہمارا مقصد ہے اکٹھے ہو کر سیکھنے کا, اسے ہم کھو دیتے ہیں. اور ایک آخری بات جو ہے وہ گروپ ڈسکشن کے اندر میں خاص طور پر یہ یاد دلانا چاہ رہا ہوں, اور وہ یہ ہے کہ یہ لیڈر کی ذمہ داری ہے کہ اگر ایسا ماحول پیدا ہو جائے تو وہ سارے ماحول کو جو ہے وہ ڈیل کرے, اس کو سنبھالے, اور کوشش کرے کہ جو پورا وقت ہے یا جو ڈسکشن ہے وہ ٹاپک کے اوپر ہی رہے. اور کاشفہ دیکھیں, ہماری جو ڈسکشن کا یا ہمارے آج شام کے جو گروپ ڈسکشن کا مقصد ہے وہ یہ ہے کہ ہم مل کر کلام مقدس سے سیکھیں, مل کر ہم خداوند کے کلام سے اپنی رہنمائی کے لیے جو ہے وہ چیزوں کو دریافت کریں. مگر اس کے ساتھ ساتھ یہ یاد رکھیں کہ جو ہمارے جو فیلوشپ ہے یا ہمارا جو رفاقت ہے آج شام کی, اس کا بڑا مقصد یہ ہے کہ ہم خداوند کے نام کو جلال دے سکیں. اور آج شام کو بھی جب ہم اکٹھے ہوتے ہیں گروپ کے طور پر, تو ہمارا بڑا مقصد یہ ہے کہ ہم اپنے ملنے سے, اپنی رفاقت سے, اپنے سیکھنے سے خدا کے نام کو جلال دیں. الیاسف, ان ساری باتوں سے مجھے نا بہت ہیلپ ملی ہے کہ میں شام کو بہتر طور پر اس گروپ کو لیڈ کر سکوں اور ہم سب مل کر خداوند یسوع کے نام کو جلال دیں. تو میں چاہتی ہوں کہ جو کچھ سیکھا ہے میں اس کو دہراتی ہوں آپ کے سامنے. بالکل, بہت اچھا رہے گا. ایک اچھا گروپ کا لیڈر ممبرز پر اپنے خیالات کو مسلط نہیں کرتا, بلکہ ان کی سوچ کو سنتا ہے اور پھر سیکھنے میں ان کی مدد کرتا ہے. گروپ کے ممبران کو یہ آزادی ہونی چاہیے کہ وہ اپنے خیالات کا کھل کر اظہار کریں, چاہے وہ کچھ باتوں سے اتفاق کریں یا نہ کریں. لیڈر کا فرض ہے کہ وہ ڈسکشن کو پھلدار بنانے کے لیے چند سوالات پہلے ہی سے تیار کرے تاکہ گروپ موضوع سے نہ ہٹے. گروپ ڈسکشن کے عمل میں مشاہدہ, تفسیر اور اطلاق کے عمل کو ضرور استعمال کریں, جو کہ ایک بائبل اسٹڈی کا عمل ہے. وہ یاسر بیل بج گئی اور میرے خیال سے وہ آ بھی گئے اور آپ تیار بھی نہیں ہیں. جلدی سے آپ تیار ہو جائیں. میں بس آ رہا ہوں تھوڑی دیر میں.